अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो अभी आप देख रहे होंगे फ्राइडे का आज दिन है और यहाँ पे हमने अंदर जो है पंखा लगाया हुआ है और चारपाई भी बिछाई हुई है। तो ये ऐसे हमने क्यों किया? चारपाई जो है ना, ये तो हमज़ा की ख्वाहिश थी कि बस उसने पता नहीं कहाँ से ना एक ड्रामा देखा एक दो दिन पहले, तो कहने लग गया कि उस पर बच्चे सो रहे थे, मुझे ना अंदर चारपाई बिछा के दो। तो खैर उसके लिए तो ये बिछा दी थी। और पंखा ये वाला इसलिए लगाया हुआ है कि उस दिन ना जब बारिश हुई थी ना शाम के टाइम, तो इतनी ज़ोर की बिजली गरजी ना, इतनी ज़ोर की कि मैं क्या बताऊँ आपको कि शायद मैंने तो पहली बार ही इतनी ज़ोर की बिजली जो है ना वो सुनी हो उसकी आवाज़। और मेरे सामने से जो है ना एक ऐसे रोशनी सी ना मतलब कि गई आगे को। किचन में मैं खड़ी थी, तो फिर क्या हुआ कि हमारे घर में भी ना ऐसे कमरे में धमाका सा हुआ, तो लाइट भी फिर चली गई। तो हमें समझ नहीं आ रही थी कि क्या जो है ना वो मतलब कि जल गया है और क्या क्या चीज़ें हमारी जल गई। इतनी हमें परेशानी हुई ना। तो हमज़ा और मेरे हस्बैंड जो है ना वो लेटे हुए थे बेड पे, तो उन पे भी ना काफ़ी ज़्यादा जैसे चिंगारियाँ आती हैं ना, मतलब कि कोई चीज़ जलती है, तो इस तरह की आई उनके ऊपर। और हमारी बेडशीट भी जो है ना वो थोड़ी सी जल गई थी। तो खैर फिर क्या हुआ कि जब 10-15 मिनट बाद बिजली आई ना, तो हमें पता चला कि जो हमारा पंखा है ना छत वाला वो जल गया था। तो फिर जल्दी से हमने एसी वगैरह और एलसीडी वगैरह बाकी सारी चीज़ें हमने चेक की, तो शुक्र है अल्लाह का कि वो ठीक थी। तो इसलिए हमने ये वाला पंखा ना अंदर लगाया हुआ था। तो बस अल्लाह पाक जो है ना हर किसी को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। और जो बारिशें वगैरह होती हैं ना, बस इन चीज़ों से ही डर लगता है। तो अल्लाह पाक बारिशें दे लेकिन रहमत की दे और ना कोई नुकसान ना हो। तो खैर सफाइयाँ वगैरह मैंने कर ली थी और दाल मैंने बनाई थी इसलिए कि आज मेरे अब्बू की कॉल आ गई थी और उनकी ना सबसे बड़ी फरमाइश यही होती है कि दाल बना दो आज हमारे लिए। तो उनको दाल और सब्ज़ियाँ बहुत ज़्यादा पसंद हैं। तो खैर फिर मैंने उनके लिए तो दाल बना दी थी और उनको फिर मैंने भेज भी दी थी, क्योंकि 2 बजे ना वो खाना खा लेते हैं। तो फिर मैंने उनको तो भिजवा दी थी। और मेरे हस्बैंड जो है वो बीफ लाए थे, तो अपने सालन ना मैंने फिर बीफ रख दिया था कुकर में, उसमें प्याज और लहसुन अदरक और नमक डाल के ना मैंने रख दिया था। तो नाश्ता लेट हमने किया था, तो इसलिए अभी तो भूख भी नहीं थी, तो सालन जो है ना वो मैंने रख दिया था बनने के लिए। तो अब मैंने सोचा कि अपनी बेटी की ना जो अलमारी है ना, जो कबर्ड है इसकी, ये मैं साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि जब हम यहाँ शिफ्ट हुए थे ना तो तभी की थी, मतलब कि सेट। उसके बाद फिर ना उसने काफ़ी अंदर खिलारा डाला हुआ था। तो खैर फिर वो कभी कभी उसको ना कहीं जाना होता है तो कपड़े ये पहन लूँ वो पहन लूँ इस तरह करके ना, तो बहुत ज़्यादा उसके कपड़े जो है ना वो ख़राब हो जाते हैं सेटिंग सारी। तो उसको ना इतना टाइम ही नहीं मिलता, तो हमेशा से मैं ही करती हूँ उसकी सारी सेटिंग। तो बस उसके मैंने क्या किया कि जो हैंगर पे कपड़े लगे हुए थे ना, जो हैंग किए हुए थे, तो वो भी कभी देखती है कि ये पहन लूँ, तो उनकी भी सारी सेटिंग ना ख़राब कर देती है। तो उनको भी फिर मैंने अच्छी तरह दोबारा तय लगा के और हैंग कर दिए थे। और इस साइड पे ना मैंने सारे उसके जो मतलब कि कभी वो बाहर पहनती है या इस तरह के सारे ड्रेस ना उसके मैंने इधर लगाए हुए हैं। और एक स्कार्फ वाला है जो उसके ऊपर मैंने उसके सारे स्कार्फ वगैरह लगा दिए हुए हैं, या फिर उसके जो दुपट्टे होते हैं वो, और कुछ टॉप्स वगैरह वो मैंने इस साइड पे लगाए हुए हैं। और ये सारी उसकी पैंट्स हैं, नीचे मैं ना उसकी सारी पैंट्स रखती हूँ। तो यहाँ पे फिर मैंने गीला कपड़ा जो है वो मार दिया था सारा। और फिर जब ड्राई हो गया था तो फिर मैंने सारी उसकी पैंट्स ना यहाँ पे रख दी थी। तो पैंट्स का उसको इतना शौक़ है, बहुत ज़्यादा लेती है, पहनती बहुत कम है, लेकिन जहाँ भी देखती है ना कि ये बस मुझे अच्छी लगती है, पैंट्स बहुत ज़्यादा इकट्ठी कर लेती है। अच्छा, मेरी बेटी की आदत है ना अपने कपड़े वगैरह ना वो किसी को नहीं देती, चाहे उसके ख़राब थोड़े से हो गए हों, थोड़े छोटे हो गए हों या कुछ भी हो ना, तो कपड़े अपने नहीं देती, अपनी चीज़ें बिल्कुल किसी को नहीं देती। बल्कि इसकी इतनी, मैं पता नहीं अब इसकी बुरी आदत है या अच्छी, कि जब ये 2 या पता नहीं 3 क्लास में थी, इसी तरह ही था कुछ, तो तब से इसने अपनी ना, बल्कि उससे भी पहले की काफ़ी चीज़ें इसने अपनी बुक्स वगैरह ना सारी संभाल के रखी हुई थी। कितना बड़ा कार्टन था जिसमें ना इसकी सारी बुक्स थी। तो जब भी हम मकान मतलब कि घर शिफ्ट करते थे ना, तो इसका इतना बड़ा कार्टन था जो बुक्स वाला और चीज़ों वाला ना, तो मुझे हाथ दी और मेरे हस्बैंड इतना डांट रहे होते थे कि ये क्या ज़रूरत है रखने की, तो बस नहीं देती थी, रोने लग जाती थी। तो खैर आहिस्ता आहिस्ता करके ना वो बुक्स तो मैंने इसकी फिर मतलब कि कम करवाई, अभी बहुत कम इसके पास हैं। और कुछ चीज़ें भी और कुछ कपड़े भी इसने रखे हुए हैं।
تو بس اسی طرح کرتی ہے. جو نہیں بھی پہنتی نا اس کو بھی رکھا ہوتا ہے, اور میں کبھی کبھی اتنا ڈانٹ رہی ہوتی ہے نا, پھر میں چپ ہو جاتی ہوں, کیونکہ بس ہر کسی کی اپنی عادت ہوتی ہے, اس کو اپنی چیزوں سے نا بہت زیادہ پیار ہے اور نہیں وہ کسی کو دیتی. تو خیر پھر میں نے اس کے سارے کپڑے جو گھر میں مطلب پہنتی ہے یا عام جو روٹین میں پہنتی ہے, ان کو میں ادھر طے لگا کے اس سائڈ پہ رکھ دیتی ہوں, اور اس کے کچھ ٹراؤزر وغیرہ اور کچھ شرٹس وغیرہ جو وہ پہنتی ہے تو وہ یہ والی سائڈ پہ نا میں سارے رکھ دیتی ہوں. تو بس یہی ہوتا ہے کہ بچے جو ہے نا مطلب کہ ماشاءاللہ کافی بڑی ہے, لیکن پھر بھی نا سیٹنگ اس کی میں ہی کر رہی ہوتی ہوں کہ جب خراب ہو جاتی ہے نا تو پھر مجھے اتنی بری لگ رہی ہوتی ہے نا اس کی چیزیں, اور بعض دفعہ جب اس کو چیزیں نہیں مل رہی ہوتی نا تو پھر مجھے بھی غصہ آ رہا ہوتا ہے, اور وہ بھی کہہ رہی ہوتی ہے میری یہ چیز نہیں مل رہی, میری یہ شرٹ نہیں مل رہی. تو پھر کچھ ٹائم کے بعد نا میں خود ہی اس کی جو ہے نا مطلب کہ الماری سیٹ کر دیتی ہوں. تو یہ والے جو اس طرح کے میں نے باکس جو آن لائن منگوائے تھے, ان میں نے اس کے بیگ ڈالے ہوئے تھے, اور بیگ بھی ماشاءاللہ اس کے پاس بہت سارے ہیں. ابھی تو میں نے کہیں اور بھی رکھے ہوئے ہیں جو بڑے بڑے ہیں. تو یہ والے پھر کچھ تو ایسے ہیں جو اس نے ابھی یوز بھی نہیں کیے, تو یہ والے باکسز میں ڈال کے نا تو ان کو میں نیچے میں رکھ دیتی ہوں, پھر جب بھی کہیں جانا ہوتا ہے تو پھر نکال کے وہ یوز کر لیتی ہے. تو بس آج تو میں نے اس کے کپڑے اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سیٹ کی تھیں. تو شوز وغیرہ نیچے اس کے رکھے ہوئے ہیں, شوز بھی ماشاءاللہ سے بہت زیادہ اکٹھے کرتی ہے. تو ابھی ان کی بھی میں نے سیٹنگ تو کی تھی, لیکن ابھی میں شیئر نہیں کروں گی آپ کے ساتھ, پھر ویڈیو نا بہت زیادہ جو ہے وہ لمبی ہو جاتی ہے. تو ابھی میں نے جو کپڑے وغیرہ اور باقی چیزیں اس کی سیٹ کی ہیں نا وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. تو بس یہاں پہ اس طرح سے میں نے اس کی سیٹنگ جو ہے نا وہ کر دی تھی. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کتنے دن چلتی ہے اور کتنے دن جو ہے نا وہ اس کو اسی طرح جو ہے نا وہ سیٹ رکھتی ہے. تو بس یہی ہوتا ہے, حمزہ کی بھی میں کرتی رہتی ہوں اور اپنی بھی کرتی رہتی ہوں. پھر کچھ دن بعد تو ویسے بھی مجھے لگتا ہے کہ سب کا یہی حال ہو جاتا ہے, کچھ دن بعد جو ہے نا پھر کرنی ہی پڑتی ہے, مطلب کہ دوبارہ سے نا سیٹنگ اور آرگنائز جو ہے نا وہ دوبارہ سے کرنا پڑ جاتا ہے. تو بس اس کی میں نے کر دی تھی. پھر اس کے بعد شام کا ٹائم جب ہوا نا تو ابھی ہمارا دل تھا کہ آج سموسے کھاتے ہیں, اور یہاں سے نا ایک شاپ ہے, وہاں سے اتنے اچھے ملتے ہیں نا سموسے. تو پھر ہم نے یہ منگوا لیے, اور حمزہ میں اور ہم نہیں تھے, میرے ہسبینڈ تو پھر چلے گئے تھے واپس آفس, اور ہادی بھی کہیں چلا گیا تھا. تو ہم نے بس 3 ہی منگوائے تھے. تو یہی پھر ہم نے کھائے, اور اس کے بعد پھر ہم نے جو ہے وہ چائے بھی ساتھ بنا لی تھی. تو حمزہ جو ہے نا وہ اوپر میٹھی چٹنی بہت زیادہ ڈالتا ہے, اور میں بہت کم میٹھی چٹنی لگا کے کھاتی ہوں. ہمنا بھی اتنی زیادہ اس کو پسند نہیں ہے میٹھی چٹنی. تو پھر ہم نے نا حمزہ کو تو میں نے پھر زیادہ ہی ڈال کے دے دی تھی, کیونکہ یہ بہت زیادہ اوپر ڈال کے کھاتا ہے. تو خیر سموسے گرم گرم تھے اور بڑا مزہ آیا پھر کھانے کا. سالن تو میرا تقریباً بس بننے ہی والا تھا, لیکن نہ کھانے کا مطلب کہ دل نہیں تھا, بھوک نہیں تھی. تو خیر پھر ہم نے ساتھ ساتھ چائے پی, اور ساتھ میں ہم ایک ڈرامہ دیکھ رہے تھے, وہ بھی ہم انجوائے کر رہے تھے, اور ساتھ میں سموسے اور چائے تھی. اور ویڈیو بھی یہاں تک تھی, اینڈ پہ میں آپ کو سالن بھی دکھاؤں گی. تو ویڈیو بھی یہاں تک تھی, اچھی لگی تو لائک کر دیجئے گا. اللہ حافظ.